سرکار پتہ لگے گا حضور دے دیوانے بیٹھے جی اسی کہنے واسطے بیٹھے یار حضور دے عزت واسطے بیٹھے یار بولو میرے ویر نعرہ تکبیر اللہ اکبر اگر حضور دے دیوانے بیٹھے پریشان پتہ نہیں کی ہونے والا نعرہ رسالت یا رسول اللہ رسالت یا رسول اللہ رسالت یا رسول اللہ رسالت یا رسول اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ خصوصاً علی سید الانبیاء منبع الجود والعطا ماہ الذنوب والخطا الذی دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی الذي كان نبيا وآدم بين الدين والماء محمد المصطفى أحمد المجتبى وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وإترته وعلى أولياء أمته وعلى علماء أهل سنته أجمعين اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اقتربت الساعة وانشق القمر بسم اللہ الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك آمنت باللہ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاة والسلام علیک یا سیدنا یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا سيدنا يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من قرب ومن عجم بعد حمد و صلاة معزز و محترم مشائخ اعظام علماء کرام نعت خوان شیر لسان اور سامعین و ناظرین خالق ارض و سما کا کروڑہا شکر و احسان ہے کہ جس نے اپنے کرم سے ہمیں اس بابرکت روحانی معطر و منور محفل پاک میں آنے کی توفیق بخشی۔ کائنات کا مالک ہم سب کی اس حاضری کو قبول فرما کے ہم سب کے لیے وسیلہ نجات بنا۔ آمین آمین۔ سامعین محترم، گفتگو کے آغاز سے پہلے ایک غلط فہمی جو ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ تو خوش ہوتے ہوں کہ ایسا ہونا چاہیے، لیکن حقیقت جو ہے وہ بتانی چاہیے۔ اشتہار بھی میں نے موٹر وے پہ وہ دیکھا، یہاں عزیزم نقیب صاحب نے بھی میرا نام لیا تو اس میں سید کا لفظ بھی استعمال ہوا، آل نبی اور اولاد علی کا بھی ہوا،
मुझे मैं अपने तौर पे ज़रूर ये समझता हूँ कि मैं सैयद नहीं हूँ। रोते हैं लोग जिनको शौक़ होता है कि ये बयान करें। मेरे लिए इतना ही काफ़ी है कि मैं हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद से हूँ। सुभान अल्लाह। और सरकार के घराने की नौकरी हमारे आबा को भी हासिल थी, अब भी औलाद नबी की नौकरी हमारे लिए सुभान अल्लाह। ये हकीकत कि हमारे लिए यही बड़ा एजाज़ है कि कुरान जहाँ आले रसूल का तज़किरा फरमाता है, सरकार की शानें बयान करता है, वहाँ कुरान में ये भी इरशाद है सानी यसनैनि इज़ हुमा फिल गार, महबूब गार में तू अकेला नहीं, तेरा यार से देख भी सुभान अल्लाह। फिर तुम दोनों अकेले नहीं, तीसरा खुदा भी तुम्हारे साथ। सुभान अल्लाह। तो मैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपकी औलाद, आपके 3 बेटे हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत अब्दुर्रहमान और हज़रत मोहम्मद बिन अबी बकर, और हमारा शजरा हज़रत अब्दुल्ला से मिले, सुभान अल्लाह। सिद्दीक़ अकबर के बड़े बेटे की औलाद से। सुभान अल्लाह। तो मैंने ये समझा कि ये मैं बता दूँ, क्योंकि मेरे ज़हन में भी ये खलश न रहे और ये नेट की दुनिया है, देख के वो कहें कि ये देखें जी ये सैयद बन गए, तो जो हकीकत है वो नहीं बदलती। अल्लाह ताला हम सब को अमल की तौफीक अता आमीन। अजीज़ान मन, हुजूर दाता गरीब नवाज की ये धरती है और आशिकान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इज्तिमा है। तो इस इज्तिमा में मैंने सिर्फ 2 बातें आपके सामने गोशगुजार करनी है और उनको हदीस से, कुरान से, ताकि आपको वो बात समझ में आ जाए। और अगर किसी एक बंदे की भी समझ में बात आ जाती है तो मैं समझूंगा कि मेरा सफर कामयाब। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। पहली बात ये है कि हमारे नबी ताजदार मदीना, सुरूर कल्बो सीना, राहते कल्बो सीना, अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि आप जिंदा हैं। बेशक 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 कि हमारे नबी जिंदा। और दूसरी बात ये बतानी है कि हमारे नबी सिर्फ जिंदा ही नहीं बल्कि हमारे नबी जिंदगी है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जिंदा भी हैं और जिंदगी भी है। जिंदा होना और बात है, जिंदगी होना और बात है। तो ये 2 बातें मैं कोशिश करूंगा कि उस मालिक की अता से आपको समझाने की कोशिश करूं। वैसे तो नबी करीम अलैहिस्सलाम आप कमालात का मरकज़ व महवर है। बेशक बेशक। आपकी नबूवत मुअज्जा, आपकी रिसालत मुअज्जा, आपकी सूरत मुअज्जा, सुभान अल्लाह। आपकी सीरत मुअज्जा, सुभान अल्लाह। आपके कौल मुअज्जा, सुभान अल्लाह। आपका फेल मुअज्जा, आपका किरदार मुअज्जा, सुभान अल्लाह। आपके अफ़आल मुअज्जा, सुभान अल्लाह। आपकी सूरत मुअज्जा, सुभान अल्लाह। आपकी सीरत मुअज्जा। सुभान अल्लाह। इसी तरह कह लें कि 1,24,000 नबी मोजज़ात लेके आए और हमारे नबी सर से पांव तक सरापा मुजज़ा बन के आए। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। लेकिन ये बात ऐसी लंबी है कि इश्क वालों ने कहा कि अगर ये सारे समंदर स्याही बन जाएं और वे जमीन के सारे दरख्त कलम बन जाएं, कलम टूट जाएं, स्याही खत्म हो जाए और यार की शान का एक बाप भी न लिखा जाए, सुभान अल्लाह। एक बाप भी न लिखा जाए, तो मौलाना रूम ने बात समझाने की कोशिश की कि मजनू रेत के ऊपर
लैला लैला लिखता फिर मिटा देता, फिर लिखता फिर मिटा देता। किसी ने देखा कि ये सुबह से शाम हो गई, एक लफ्ज लिखता है मिटा देता है, फिर लिखता है मिटा देता है। पूछने वाले ने पूछा कि मजनू ये क्या कर रहा है, एक ही नाम को लिख लिख के फिर बार बार मिटा देता है। तो वो कहने लगा कि मैं अपने यार के नाम की मशक कर रहा हूं। तो मौलाना रूम ने नतीजा ये अखज़ किया कि हमारी जिंदगियां भी कुछ ऐसी हैं कि रबील अव्वल हो तब भी यार का जिक्र, रबीउ सानी हो तब भी यार का जिक्र, सुभान अल्लाह, तब भी यार का जिक्र, सुभान अल्लाह, तब भी यार का जिक्र, खुशी हो सुभान तब अल्लाह, भी यार का जिक्र, सुभान गमी अल्लाह, हो तब भी यार का जिक्र। कि जब तक यार का जिक्र ना हो हमारी महफिलें सजती नहीं। सुभान अल्लाह, सफर में जाने से पहले यार के जिक्र की मशक कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ उस जात ने मौजूद है। बेशक। तो उस मशक की एक कड़ी ये महफिल है, यार के जिक्र की महफिल की एक कड़ी ये महफिल है। और पंजाबी में एक आशिक ने कहा, पंजाबी भी समझते हैं आप लोग, तो आशिक ने कहा कि यार दी गल गल पै जावे, यार दी गल पै जावे ते फिर गल ना बने ते बंदा तो गल गया। समझ लिया? यार दी गल पै जावे ते फिर गल ना बने ते बंदा तो गल गया। सुभान कि अल्लाह, गल पै जावे यार दी गल ते फिर गलना नहीं चाहिए, फिर तड़ना चाहिए। सुभान अल्लाह, तो हम तो उस महबूब के उम्मती हैं जिसका उम्मती बनने के लिए अल्लाह के नबी इल्तिजा करते हैं। तो अपने मौजू की तरफ आऊंगा। अल्लाह करीम ने कुरान करीम में दोनों चीजों की तरफ इशारा फरमाया, अलम नशरह लका सदरक, कि महबूब हमने आपके सीने को कुशादा करा। सुभान अल्लाह, तो तकरीबन तमाम मुफस्सिरीन ने इससे आपका शक्के सदर भी मुराद लिया। 3 बार हुआ या 4 बार हुआ ये अलग बात है, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम का सीना मुबारक चाक होना, सरकार के कलब अतहर को बाहर निकाला जाना, उसको आबे जमजम से धोना, अनवार तजल्लियात अल्लाह की तरफ से रखे जाने, फिर अपनी जगह पे रख देना, इस तरफ इशारा किया। अब इस पे उलमा ने फरमाया क्या कि जब नबी करीम अलैहिस्सलाम के कलब अतहर को बाहर निकाला गया तो इसका कोई और रावी नहीं कि किसी ने सुना हो फिर उसने आगे सुनाया हो फिर आगे सुनाया हो। ये कलब अतहर का निकाला जाना शक्के सदर के रावी खुद सरकार अलैहिस्सलाम, सुभान अल्लाह, कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम और मिकाईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के हुक्म से आपके कलब अतहर को निकाल के बाहर रख देते और सरकार फरमाते हैं मैं सुन भी रहा था देख भी रहा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं सुन भी रहा था देख भी रहा था। अब दिल की हैसियत इस जिस्म में क्या है? तो उलमा फरमाते हैं कि रूह का मकाम जिस्म में दिल है, और अगर दिल का रब्त जिस्म से कट जाए तो आदमी जिंदा नहीं रह सकता। बेशक बेशक। दिल का ताल्लुक जिस्म से कट जाए आदमी जिंदा नहीं रह सकता। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम के कलब अतहर को अलहदा रख दिया गया। सरकार फरमाते हैं मैं देख भी रहा था सुन भी रहा था सुभान अल्लाह, कि उस दिल का जिस्म के साथ कोई राबता नहीं। आज भी वो ऑपरेट होते हैं लेकिन राबता जरूर रहता है कि राबता कट गया तो मौत है, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम का दिल के साथ राबता कोई नहीं, लेकिन आप जिंदा हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दिल का जिस्म से राबता कोई नहीं लेकिन आप जिंदा हैं। तो क्या पता चला कि सारी इंसानियत जिंदा रहने के लिए दिल की मोहताज है, और मेरा लजपाल नबी जिंदा रहने के लिए दिल का मोहताज कोई नहीं। सुभान अल्लाह, दिल का मोहताज कोई नहीं।
बल्कि दिल जिंदा रहने के लिए मेरे आका का मोहताज है। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुभान अल्लाह। अब लोगों को बड़ा शौक चढ़ा हुआ है कि नबी तो हमारे जैसा है, ये बड़ा शौक है लोगों को। अस्तगफिरुल्लाह। अब हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम ने सरकार का कल्बे अतहर बार निकाला, आबे जमजम से धोया। लोगों ने सवाल किया कि आबे जमजम से धोने की जरूरत क्या थी? क्या सरकार का दिल आबे जमजम से और पकीजा होगा? तो मोहब्बत वालों ने बताया कि आबे जमजम से इसलिए नहीं धोया था कि सरकार के कल्ब को बरकत मिले, बल्कि इसलिए धोया गया था कि आबे जमजम सरकार के दिल से मस होके आबे कौसर बन गया। सुभान अल्लाह। अल्लाहू अकबर। या रिसाला, या रिसाला, या रिसाला, या रिसाला। खत्मे नबूवत जिंदाबाद, खत्मे नबूवत जिंदाबाद। कायनात की हर चीज सरकार का सदका है मेरे भाई, बड़े एक जज्बे से। और ये जो हाथ है ये भी सरकार का सदका है। बेशक। तो ये सर्दियां गर्मी आती रहती हैं, ये हाथ निकल जाए ना तो ये इनका फायदा क्या होगा कि जब क़यामत वाला दिन होगा ये जबान बंद हो जाएगी तो अल्लाह ताला फरमाता है वतुकल्लिमुना ऐदीहिम, ये तुम्हारे हाथ बोलेंगे। सुभान अल्लाह। और ये बोल के क्या कहेंगे कि एतवार की शब रहमान गार्डन में मौला तेरे महबूब के जिक्र की महफिल थी और वहां तेरी महबूब की अजमत के नारे लग रहे थे और ये हाथ मोहब्बत से उठ रहे थे। सुभान अल्लाह। वतुकल्लिमुना ऐदीहिम, ये हाथ बोलेंगे। अगर आप चाहते हैं कि ये आपके हक में गवाही न दें तो फिर इन्हें छुपा के रखें। जी लगाए नारा। नारा तकबीर। अल्लाहू अकबर। इंशाल्लाह जगह भी लंगा हला भी लांगे दादा दा मलांगे तो लंगर दादा दा खाना अल्हम्दुलिल्लाह। एक रुबाई पढ़ के फिर इंशाल्लाह। जो मुनकर है नबी का, जो मुनकर है नबी का, हक का बंदा हो नहीं सकता। जो मुनकर है नबी का, हक का बंदा हो नहीं सकता। जिस दिल में नबी की मोहब्बत नहीं वो बंदा हो नहीं सकता। और जो कहे लब्बैक या रसूल अल्लाह और जाए नार तौबीख में मोहम्मद मुस्तफा को गवारा हो नहीं सकता। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे तहकीम, नारे हैदरी, ताजदार खत्मे नबूवत जिंदाबाद, ताजदार खत्मे नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद। या रसूल अल्लाह। लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक चुका सूझ जाने सारे चुको। लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक, लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह। लब्बैक। लब्बैक, लब्बैक या रसूल अल्लाह। तो ये कायनात के मालिक का हुक्म है वतुकल्लिमुना ऐदीहिम, क़यामत वाले दिन ये हाथ बोलेंगे। सुभान अल्लाह। ये आप खुद अगर कुछ समझे हैं तो ये बोल के क्या कहेंगे? लब्बैक या रसूल। सुभान अल्लाह। क्या बात, क्या बात। वतशहदु अर्जुलुहुम, ये पैर गवाही देंगे। सुभान अल्लाह। और ये क्या गवाही देंगे कि अपने घरों से चल के कहाँ गए थे। सुभान अल्लाह। ये चार गवाहियां, वैसे गवाहियां दो होती हैं, तो जब ये चार मिल गए और गवाही ये दे दी फिर सुभान अल्लाह। क्या बात, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। आप न कहें, मैं कहलवा लूंगा इंशाअल्लाह, आप न कहें। अजीजान मन, सरकार का कल्बे अतरबार आ गया। अल्लाह। आबे जमजम से इसलिए नहीं धोया गया कि जमजम से बरकत सरकार के दिल को मिले, इसलिए धोया गया कि मस होने से बरकत जमजम को मिले। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। एक बात, दूसरी ये कि सारी कायनात में इंसानियत जिंदा रहने के लिए दिल की मोहताज, और हमारे आका जिंदा रहने के लिए दिल के मोहताज नहीं। नहीं।
बल्कि जिंदा रहने के लिए दिल हमारे आका का मोहताज। सुभान अल्लाह। अब जो मैंने अर्ज किया कि लोगों को शौक होता है सरकार की तरह बनने का, अल्लाह अल्लाह। अब जो दिल बाहर निकला, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम देखने वाले हैं और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम देखने वाले हैं। अब वो क्या फरमाते हैं कि हमने क्या देखा? जो कल्ब बाहर था, तो सारे इंसानों का तो एक जैसा होता है, तो सरकार का दिल मुबारक जब बाहर आया तो वो कैसा था? तो हदीस में है, वो फरमाते हैं कल्बुन सदीदुन, सरकार का दिल इतना खूबसूरत था कि कायनात में देखा ही नहीं। सुभान अल्लाह। इतना प्यारा दिल था, कल्बुन सदीदुन, बहुत ही प्यारा दिल था। और कोई बात दिल में खूबी वाली हो, फरमाया ऐनानी तब सुरानी, हमने देखा कि सरकार के कल्बे अतहर में दो आंखें थी और देख रहे थे। सुभान अल्लाह। आपके कल्बे अतहर में दो आंखें थी और आप देख रहे थे। और कोई नई बात फरमाया, उज़ुनानी तस्मुआनी, और दो कान थे उससे आप सुनते थे। सुभान अल्लाह। अब ये तो बात समझ में आई कि ये जो आंखें हैं ये देखने के लिए, ये कान सुनने के लिए, वो जो दिल में आंखें थी वो किसके लिए थे? और जो दिल के कान थे वो किस काम के लिए थे? तो उलमा ने बताया कि जो ये जाहिरी आंखें थी ये आलम जाहिर को देखने के लिए थी, और जो दिल की आंखें थी वो आलम बातिन को देखने के लिए। सुभान अल्लाह। और जो ये जाहिरी कान थे ये आलम जाहिर की बातें सुनने के लिए थे, और जो दिल के कान थे वो आलम बातिन की बातें सुनने के लिए। सुभान अल्लाह। अब एक बात थ्योरी आदमी ने पढ़ ली, अगर साथ प्रैक्टिकल भी हो जाए तो फिर सुनने पे स्वागत। ये तो पता चल गया कि आलम जाहिर को देखा भी सुना भी। आलम बातिन में क्या था जिसे देखा या सुना जा सकता था? तो तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, सरकार फरमाते हैं मैं वो सब कुछ देखता रहता हूं जो तुम नहीं देखते, मैं वो सुनता रहता हूं जो तुम नहीं सुनते। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मैं वो सब कुछ देखता रहता हूं। इन्नी अरा माला तरून, मैं वो सब कुछ देखता हूं जो तुम नहीं देखते। अस्माउ माला तस्माउन, और वो सब कुछ मैं सुनता हूं जो तुम नहीं सुनते। आका आप क्या सुनते हैं जो हमें सुनाई नहीं देता? ये दिल की कैफियत है। सरकार आप क्या सुनते हैं जो हमें सुनाई नहीं देता, जिसकी हमें खबर नहीं होती? तो मेरे आका ने फरमाया कि ये चांद और सूरज अल्लाह ताला के हरीमे नाज में सजदा करते हैं। सुभान अल्लाह। और फरमाया कि जब मैं अपने माँ के पेट मुबारक में था, ये चांद और सूरज अल्लाह के हरीमे नाज में सजदा करते, और मैं माँ के पेट में इनके सजदे की आवाज को सुन लेता। सुभान अल्लाह। अब हम लोग भी सजदा करते हैं, आप भी नमाज अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते होंगे, तो जब सजदा करते हैं अपने ही सजदे की आवाज किसी ने सुनी हो? हमें अपने ही सजदे की आवाज नहीं सुनाई देती। और हमारे लजपाल आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं चांद के सजदे की भी आवाज सुनता, सुभान अल्लाह। सूरज के सजदे की भी आवाज सुनता। और किस हालत में सुनता? कि अभी मैं दुनिया में जाहिर नहीं हुआ था, माँ के बतन अतहर में था, और वहां मेरे सुनने की ताकत ये थी कि मैं चांद और सूरज के सजदे की आवाज को सुनता। सुभान अल्लाह। अब अगर ये भी पता चल जाए कि इसका फासला कितना है तो आसानी हो जाए समझने में। तो जदीद तहकीक के मुताबिक चांद का जमीन से फासला 2,40,000 मील। कितना फासला है? 2,40,000। 2,40,000 मील। और वो अल्लाह ताला के हरीमे नाज में सजदा करता है। सरकार फरमाते हैं कि मैं वो सुनता हूं। तो जिस नबी की ये शान हो कि बताने अतहर में सुनने की ताकत ये है कि 2,40,000 मील दूरी पे चांद सजदा करता है, मेरा नबी मक्के में सुन लेता है। और अगर
اگر آج رحمان گارڈن میں کوئی یا نبی کی صدا لگائے تو 5000 میل دوری پہ مدینے میں میرا نبی سنتا ہے۔ سبحان اللہ سیدی مرشدی یا نبی یا نبی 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 نعرہ رسالت یا رسول اللہ کہ مدینہ پاک کا یہاں سے تقریباً 5000 کلومیٹر فاصلہ بنتا ہے۔ تو جس نبی کی یہ شان ہے کہ ماں کے پیٹ میں ہوتے ہوئے 2,40,000 میل دوری پہ سورج اور چاند کے سجدے کی آواز سن لیتا ہے، تو کیا یہ ان غلاموں کی ان صداؤں کو نہیں سن سکتا؟ سبحان اللہ جب سن سکتا ہے تو پھر اتنی کنجوسی کیوں کرتے ہیں یا نبی کی صدا میں؟ پھر ہاں کہنے والے یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ جب اتنی دوری سے سن سکتے ہیں تو پھر ہم دل میں کہہ لیں تو پھر بھی تو سن نہیں سکتے ہیں۔ پھر یہ اونچی یہ عزیز کیوں نعرے لگوا رہے ہیں؟ سرکار تو دل کی بھی آواز سنتے ہیں۔ تو یہ اس لیے لگا رہے ہیں کہ اگر دل میں کہیں گے تو گواہ ہم رہیں گے، اور یہ زبان سے آواز باہر نکلے گی تو یہ در و دیوار رحمان گارڈن کے بھی گواہ ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ مل کے بیٹھ کے مصطفیٰ کے نام کی صدائیں سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی سیدی مرشدی یا نبی یا نبی نعرہ رسالت یا رسول اللہ سرکار یہ بات تو سمجھ میں آ گئی کہ جو آپ سنتے ہیں وہ ہم نہیں سنتے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو میں دیکھتا ہوں آپ نہیں دیکھتے، میں وہ سب کچھ دیکھتا رہتا ہوں جو آپ نہیں دیکھتے۔ سرکار آپ کیا دیکھتے ہیں جس کی ہمیں سمجھ نہیں آتی، ہم نہیں دیکھ سکتے؟ تو مسلم شریف کی حدیث ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فجر کی نماز پڑھی خاموش، زور، اثر، مغرب کی نماز کے بعد سرکار مسکرا پڑے۔ صحابہ نے دیکھا کہ معاملہ ایسا کوئی نہیں ہوا، بات کوئی نہیں ہوئی مسکرانے والی، تو سرکار کس بات پہ مسکرا پڑے؟ تو ہمت کر کے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو کے یا رسول اللہ ایک بات پوچھنی ہے۔ فرمایا ہاں پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ یا رسول اللہ ہم بھی صبح سے آپ کے ساتھ ہی تھے، تو بات مسکرانے والی کوئی نہیں، کسی نے بات کی کوئی نہیں، آپ کے چہرے اقدس پہ یہ مسکراہٹ کھلی ہے، تو وجہ کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا کہ خدا عرشوں پہ اپنی شان کے مطابق مسکرایا، وہ دیکھ کے میں مسکرا۔ سبحان اللہ اب پہلے سوال عام تھا کہ آپ کیوں مسکرائے، اب سوال پیچیدہ ہو گیا کہ خدا کیوں مسکرائے۔ پہلے سوال عام تھا، سادہ تھا، لیکن آپ کے جواب پہ سوال پیچیدہ ہو گیا، پوچھا یا رسول اللہ خدا کیوں مسکرائے؟ تو اس نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ فجر کی نماز کے بعد اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے سے پردے سارے ہٹا دیے، سبحان اللہ قیامت کے سارے مناظر میرے سامنے، سبحان اللہ حساب کتاب ہو رہا تھا، جنتی جنت میں جا رہے تھے، دوزخی دوزخ میں جا رہے تھے۔ پھر ایک موقع ایسا آیا کہ سارے جنتی جنت میں، سارے دوزخی دوزخ میں مدتیں گزر گئی، ایک ایسا بندہ کہ جو سب سے آخر میں جنت میں جائے، وہ بول پڑا دوزخ میں جل رہا ہے، تو بول کے کہتا ہے کہ یا اللہ میں تجھ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اللہ کریم نے فرمایا کہ انسان کی فطرت ہے، اس کی ایک بات مان لو تو دوسری فرمائش کر دیتا ہے، بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کی ایک ہی نہ مانے۔ تو اس نے اللہ کی بارگاہ میں بڑی عرضیں کی، مالک تو بڑا رحیم ہے، بڑا کریم ہے، بڑے تیرے خزانے، بڑی تیری رحمتیں، تو تیری رحمتوں میں میرا حصہ کوئی نہیں، مجھے کچھ کہنے تو دے۔ تو سرکار فرماتے ہیں اللہ کریم نے اسے پہلے ڈانٹا، ڈانٹنے کے بعد فرمایا ہاں بتا تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ تو وہ بندہ عرض کرتا ہے کہ مولا اور تو میں کچھ نہیں کہنا چاہتا، صرف اتنی میری عرضی ہے کہ جس تنور میں آگ میں میں جل رہا ہوں اس میں آگ زیادہ ہے، تو جو دور وہ تندور ہے اس میں آگ تھوڑی ہے، تو کرم فرما مجھے وہاں جانے۔ اللہ تعالیٰ نے ڈانٹ ڈپٹ کے فرمایا چل تو چلا، اب وہ وہاں چلا گیا۔ سرکار فرماتے ہیں پھر عرصہ گزر گیا، پھر وہ بول پڑے،
کہ یا اللہ میں نے کچھ کہنا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے پہلے کہا تھا کہ انسان کی فطرت ہے, تو پھر بول پڑا. تو وہ کہتا ہے میں اب قسم اٹھاتا ہوں, عہد کرتا ہوں کہ اب نہیں بولوں گا, یہ صرف میری بات سن لے. فرمایا ہاں بتا کیا کہنا چاہتا ہے. کہ یا اللہ یہاں بھی بڑی گرمی ہے, وہ دور والا جو کنواں ہے اس میں تھوڑی آگ ہے, تو مجھے وہاں جانے دے. اللہ تعالیٰ نے ڈانٹا, کرم فرمایا جا تو وہاں جا. اب وہ وہاں چلا گیا, عرصہ وہاں جلتا. پھر بول پڑ یا اللہ کچھ کہنا ہے. اللہ کریم نے ڈانٹا تو نے قسم اٹھائی تھی, عہد کیا تھا, یا اللہ اب جو کر رہا ہوں نا قسم اٹھا رہا ہوں یہ نہیں توڑوں گا, اب پکا وعدہ. فرمایا ہاں اب کیا چاہتا ہے. مولا یہ جو جنت کے قریب گڑا ہے نا وہاں مجھے جانا ہے. اللہ کریم نے پھر ڈانٹا, فرمایا جا. اب وہ جنت کی جو سرحد کے قریب گڑا تھا وہاں پہنچا, منہ دوزخ کی طرف اور پیٹھ جنت کی طرف. سامنے سے وہ آگ کے حلے آتے, وہ منہ کو جلاتے, پیٹھ کی طرف سے ٹھنڈی ہواؤں کا اثر ہوتا. کئی سال اسی حال میں رہا. جو اتنی زیادہ گرمی میں نہ رہ سکا, چھوٹے کنویں میں آیا, پھر چھوٹے کنویں میں آیا. اب وہ پھر بول پڑا کہ یا اللہ مجھے پتا ہے میں نے ایک بار قسم توڑی, دوسری بار توڑی, تیسری بار توڑی, لیکن اب میں پکا عہد کرتا ہوں کہ اس کے بعد بات نہیں کروں گا, ایک بات میری سن لے. فرمایا ہاں اب کیا کہنا چاہتا ہے. یا اللہ کرم فرما مجھے یہاں منہ پھیرنے, سبحان اللہ, یہاں ہی مجھے منہ پھیرنے دے. اللہ کریم نے ڈانٹا, حکم دیا ٹھیک ہے میرے بندے منہ پھیر لے. اب جو اس نے منہ پھیرا تو پہلے تو آگ میں تڑپ رہا تھا, جل رہا تھا. جو منہ پھیرا دیکھا جنتی منظر کو, حور و غلمان کو, جنتیوں کو خوشیوں میں, دودھ شہد کی نہروں کو, سونے چاندی کے محلات کو, تو اب وہ کیسے خاموش رہ سکتا تھا. سرکار فرماتے ہیں پھر بول پڑا کہ یا اللہ مجھے پتا ہے میں نے عہد تو کیا تھا, لیکن اب آخری بار. اللہ تعالیٰ نے اسے پھر ڈانٹا اور فرمایا ہاں اب تیری بات کیا ہے. عرض کرنے لگا یا اللہ مجھے اپنی جنت میں ایک قدم رکھ, مجھے اپنی جنت میں ایک قدم رکھنے دے. تو اللہ کریم نے کرم فرماتے ہوئے فرمایا ٹھیک ہے قدم رکھ. اب اس نے قدم اٹھایا, رکھنے ہی لگا تھا تو اللہ نے فرمایا رک جا. اب رک گیا اور دل دھڑکنے لگا کہ کہیں وہ سارے فیصلے منسوخ نہ ہو جائیں, مجھے پھر نہ جلنا پڑے. ڈرتے ہوئے عرض کرتا ہے مولا ہوں حکم کیا ہے. اللہ کریم نے فرمایا بتا میرے بندے تیری دنیا کتنی بڑی تھی. جس دنیا میں تو زندگی گزار کے آیا ہے وہ دنیا کتنی بڑی تھی. اس نے سارے ملک گن دیے, اتنا بڑا لمبا چوڑا میرے دنیا کا سسٹم تھا, اتنی بڑی دنیا تھی. تو اللہ کریم نے فرمایا اگر اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت تجھے دے دوں تو راضی ہو جائے گا. سبحان اللہ, جتنی بڑی تیری دنیا تھی جو تو خود بتا رہا ہے, اگر اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت تجھے مل جائے تو پھر راضی ہو جائے گا. سرکار فرماتے ہیں کہ جب اس نے یہ بات سنی نا, اب چونکہ وہ سارا منظر تو دیکھ چکا تھا کہ یہاں تک آنے کے لیے اسے کتنی منتیں کرنے پڑی, کتنی آہذاریاں کرنی پڑی, کتنے ترلے کرنے پڑے. اب وہ اپنی اس کم علمی میں وہ کہتا ہے کہ یا اللہ میں کمینہ بندہ ہوں, تو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے, تو مجھ جیسے کمینے بندے سے یہ مذاق اچھا ہے. مجھ جیسے کمینے بندے سے تیری شان نہیں کہ تو ایسی بات کرے کہ یہاں آنے تک اتنی منتیں کی اور اب اتنا کرم کہ 10 گنا بڑی جنت. سرکار فرماتے ہیں کہ اس کا یہ بھولا پن دیکھ کے اللہ اپنی شان کے مطابق عرش عظیم پہ مسکرایا, اور میں رب کا وہ مسکرانا دیکھ کے مدینے کی دھرتی پہ مسکرایا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اب ایک بات تو یہ سمجھ میں آئی کہ جس نے سب سے آخر میں جنت میں جانا ہے, اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت نہیں ہے. آپ نے پہلے جانا ہے تو پھر سبحان اللہ کہہ دے. سبحان اللہ, پہلے جانا ہے نا, یہ تو اپنے کی بات ہو رہی ہے اور آخر میں ایک ہی ہے, تو آپ تو ڈھیر سارے ہیں تو ظاہر ہے پہلے جائیں گے.
تو اس خوشی میں کہہ دے سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایک بات یہ سمجھ میں آئی کہ جس نے سب سے آخر میں جنت میں جانا ہے اسے اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت ملے گی. سبحان اللہ. اور دوسری بات کہ اللہ تعالیٰ اپنی شان کے مطابق عرش عظیم پہ مسکرائے. سبحان اللہ. اب عرش کا فاصلہ کتنا ہو سکتا ہے کہ زمین سے آسمان تک ایک معتاد اندازے کے مطابق 50,000 سال کا فاصلہ. کتنا فاصلہ؟ 50,000. پہلے آسمان سے دوسرے آسمان تک 50,000 سال, دوسرے سے تیسرے تک 50,000 سال, 7 آسمانوں کا یہ فاصلہ ہے. اور آسمانوں سے اوپر 70,000 حجابات عظمت ہے. اس سے اوپر اللہ تعالیٰ کا عرش ہے. تو اربوں ہزار سال بنتے ہیں. جس نبی کی سننے کی طاقت یہ ہے کہ ماں کے بطن اطہر میں لاکھوں میل دور چاند اور سورج کے سجدے کی آواز سنتا ہے, اس نبی کے دیکھنے کا کمال یہ ہے کہ مدینے کی دھرتی پہ بیٹھ کے اربوں میل دوری پہ, اربوں ہزار میل دوری پہ رب کا مسکرانا دیکھتا ہے. تو وہ تمہاری اس کیفیت کو بھی مدینے کی دھرتی میں بیٹھا دیکھ سکتا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کہ وہ تمہاری صداؤں کو بھی سن رہا بے شک, بے شک, اور تمہاری کیفیت قلب کو بھی دیکھ رہا. بے شک. اب یہ فرشتے کہتے ہیں کہ ہم نے 2 آنکھیں بھی دیکھی جو دیکھ رہی تھی, اور سرکار کے قلب اطہر میں 2 کان بھی دیکھے جو سن رہے تھے. اور دیکھنے کی بھی ایک مثال دے دی حدیث میں, اور سننے کی بھی مثال دے دی حدیث میں. اور یہ بھی ثابت ہو گیا کہ نبی کریم علیہ السلام زندہ رہنے کے لیے دل کے محتاج ہیں. بے شک, بے شک. اور علم نشرح لک صدرک, اس نے بتا دیا کہ ہمارا نبی زندہ. سبحان اللہ. کیونکہ دل کا ربط کٹ جائے تو زندہ نہیں رہا جا سکتا, لیکن دل کا ربط کوئی نہیں پھر بھی آپ زندہ ہیں. تو بتا دیا کہ ہمارے نبی کیا ہے؟ زندہ ہے. زندہ ہے, کیونکہ ہمارے نبی دل کے محتاج کوئی نہیں. سبحان اللہ. اب ہے دوسری بات کہ ہمارے نبی زندگی ہے. سبحان اللہ. تو بے شمار مثالوں میں سے صرف ایک مثال حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بے شمار سے آبا. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم مینا میں تھے, مشرکین مکہ کا ایک گروہ سرکار کی بارگاہ میں اور آ کے کہنے لگا کہ اے محمد ایک بات کہنی ہے, اگر تو وہ بات تو پوری کر دے تو پھر ہم تجھ پہ ایمان لے آئیں. اب انہوں نے پلانے کی مشورہ کر کے کہ ایسی بات کرنی ہے کہ جو محمد پوری نہ کر سکے. وہ میٹنگیں کر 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 کے ان کے سارے وہ چوتھری اکٹھے ہو کے, ان کا سردار ابو جہل تھا, تو مینا میں وہ آ کے سرکار سے یہ کہنے لگے. سرکار نے فرمایا ان فعلت تؤمنو, اگر میں یہ کر دوں تو پھر ایمان لے آؤ گے؟ انہوں نے کہا ہم ایمان لے آئیں گے. فرمایا سوچ لو, ان فالتو تو میں نے ایسا کر دیا تو پھر مان جاؤ گے؟ ہاں مان جائیں گے. اچھا بتاؤ کیا بات ہے؟ کہتے یہ چاند کے 2 ٹکڑے کر دیں. اب ایک دوسرے کو انہوں نے ماری. اب یہ دیکھو ان سے کوئی ہونا ہے, چاند کے ٹکڑے کر دو مان جائیں گے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ بات کی سرکار مسکرا پڑے. سبحان اللہ. اور مسکرانے کا مطلب یہ تھا کہ بس اتنی سی بات ہے, بس اتنی سی بات ہے کہ تم اپنی طرف سے تو آئے تھے کہ ایسا کام کرنا ہے کہ جو ہو نہیں سکے گا. وہ تو یہ تو بات ہی کوئی نہیں کر کے دکھائیں گے. فرمایا سوچ لو, مان جاؤ گے؟ ہاں مان جائیں گے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں سرکار نے یہ ہاتھ اٹھایا, ہاتھ بند کیا, ایک انگلی, اور اس انگلی سے چاند کی طرف پہلے یوں کیا پھر یوں کیا. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں مدا کے میدان میں ہم نے دیکھا کہ سرکار کی جو انگلی حرکت میں آئی چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے. سبحان اللہ. ایک ٹکڑا ہرا کے ایک طرف
दूसरा टुकड़ा हिरा की दूसरी तरफ। सरकार ने फरमाया फला या फला या फला इशहदू इशहदू इशहदू, ऐ फला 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 देख लो मैंने चांद के टुकड़े कर दिए। सुभान अल्लाह। अब जब शैतान अबू जहल ने देखा कि बात तो हमारी कोई नहीं बनी, अब चीख उठा कि ऐ मक्के के सरदारों ईमान न लेके आना, मैं तो समझता था कि इसका जादू जमीन पे असर करता है, आज देखा कि इसका जादू आसमान पे भी असर करता है। सुभान अल्लाह। अब यूं हाथ का इशारा हुआ, चांद का जिगर कट गया, दो टुकड़ों में बट गया। अब कहते हैं जुड़ जाए, सरकार ने फिर यूं किया, जुड़ गया। सुभान अल्लाह। अब ये उंगली उठती है, सरकार जबान से कुछ नहीं कहते, यूं इशारा करते हैं, चांद के दो टुकड़े हो जाते हैं। तो ये इशारा क्या है? तो उलमा फरमाते हैं जब भी इशारा किया जाता है तो उंगली से एक वहमी लकीर निकलती है, और जिसकी तरफ इशारा होता है वो उस पे असरअंदाज होती है, और उसको ये एहसास होता है कि ये मेरी तरफ इस वजह से इशारा कर रहा है। आप अपने घर में किसी बच्चे को नाम नहीं लेते, यूं इशारा करते हैं वो दौड़ा चला आता है। आप दुकान पे होते हैं, अपने मुलाजिम को यूं इशारा करते हैं, वो दौड़ा चला आता है। आपने ना उसका नाम लिया, ना उसे पुकारा, ना उसे बुलाया, वो सिर्फ उंगली के इशारे पे दौड़ के इधर आ गया। तो ये उंगली से एक वहमी इशारा निकलता है, एक लकीर निकलती है, और वो जिसकी तरफ इशारा किया जाता है उस पे असर करती है, उसको ये खुद महसूस हो जाता है कि ये मुझे बुला रहा है। सुभान अल्लाह। कि उस नबी की शान ये है कि अगर मीना के मैदान में खड़े होके उंगली को हरकत दे और उसकी उंगली से वहमी लकीर निकले, उस लकीर में इतनी ताकत है कि 2,40,000 मील दूरी पे चांद के टुकड़े करके रख देती है। तो जिसके हाथ से निकलने वाली उंगली में इतनी ताकत हो, उंगली से निकलने वाली लकीर में इतनी ताकत हो, उसकी उंगली में कितनी ताकत हो। सुभान और अल्लाह। जिसकी उंगली में इतनी ताकत हो उसके पंजे में कितनी ताकत होगी, जिसके पंजे में इतनी ताकत हो उसके बाजू में कितनी ताकत होगी, और जिसके बाजू में इतनी ताकत हो रब ने उस जात में कितनी ताकत रखी। सुभान अल्लाह। सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी सैयदी मुर्शदी या नबी या नबी नारे रिसालत या रसूल अल्लाह। कि जिसकी उंगली से वहमी लकीर इशारा निकले वो चांद का जिगर काट के रख दे, उसके पंजे में कितनी ताकत होगी, उसके बाजू में कितनी ताकत होगी, और उस जात में कितनी ताकत। सुभान अल्लाह। सामीन मोहतरम, बात मुझे अपनी समझानी है कि हुजूर जिंदगी, अब ये बताएं कि कान चांद के कान होते? नहीं। कहीं आपने पढ़ा या सुना हो उलमा से कि चांद की आंखें होती हैं? नहीं। आंखें कोई नहीं, लेकिन मक्के की धरती पे इमामुल अंबिया को देख रहा है। सुभान अल्लाह। चांद की आंखें कोई नहीं, लेकिन देख रहा है। कान कोई नहीं, सुन रहा है। सुभान अल्लाह। तो पता क्या चला कि आंखें ना हो, मुस्तफा की निगाह पर जाए तो मालिक आंखों के बगैर दिखा देता है। सुभान अल्लाह। कान ना हो, महबूबे खुदा की निगाह पर जाए तो मालिक कानों के बगैर सुना भी देता है। सुभान अल्लाह। अब उंगली जमीन पे हरकत करती है, वो वहां तामील कर देता है। इसकी वजह क्या है? तो मजीद समझाने के लिए ये मेरे हाथ की उंगली है, अल्हम्दुलिल्लाह आपके हाथों की भी उंगलियां अल्लाह सलामत रखे। अब मैं कहता हूं कि ये माइक पे आ जा, ये आ गया। मैंने कहा मेरे नाक पे आ जा, ये आ गए। मैंने कहा मेरे सर पे आ जा, ये आ गए। मैंने कहा ये कुर्सी पे आ जा, ये आ गई। अब ये बताएं इसके कान है, इसकी आंखें, इसे कैसे पता चले ये मेरा नाक है? इसे कैसे पता चला ये मैक है? इसे कैसे पता ये स्टैंड है? लेकिन ये मेरी बात मान रही है, क्यों? उलमा ने फरमाया इसलिए
کہ اس کی زندگی میں اس کی زندگی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ ختم نبوت، نعرہ اہل سنت۔ یہ میرے اشاروں پہ کیوں ناچ رہی ہے کہ اس کی زندگی میں ہوں، اس کا وجود مجھ سے ہے، اگر میں نہیں تو یہ کچھ بھی نہیں۔ تو جو زندگی ہو اس کے اشارے پہ ناچنا پڑتا ہے، کیا بات سبحان اللہ جو زندگی ہو اس کے اشارے پہ ناچنا پڑتا ہے۔ تو بات آپ کے ذہن میں آ گئی ہوگی کہ مصطفیٰ کی انگلی زمین پہ اٹھتی ہے، چاند کا جگر آسمانوں پہ کٹ جاتا ہے، سبحان اللہ کہ اشاروں پہ چاند ناچتا ہے، اشاروں پہ سورج مڑ کے آ جاتا ہے، اشارے پہ درخت نکل کے آ جاتے ہیں، اشاروں پہ پتھر کلمہ پڑھنے لگتے ہیں۔ کیوں پڑھتے ہیں؟ کہ ان کو پتا ہے کہ سرکار زندگی ہے، سبحان اللہ کہ اگر آپ کا وجود نہ ہوتا، نہ چاند ہوتا، نہ ستارے ہوتے، نہ سورج ہوتا، نہ پتھر ہوتے، نہ درخت ہوتے، ان کو پتا ہے کہ سرکار زندہ بھی ہیں اور زندگی بھی ہے۔ سبحان اللہ اور یہی بات میں نے بتانی تھی کہ ہمارے نبی، ہمارا نبی زندہ بھی ہے اور ہمارا نبی زندگی بھی سبحان اللہ تعالیٰ نبی کریم علیہ السلام کی سچی اور پکی محبت نصیب فرمائے۔ آمین جن دوستوں نے محفل پاک کا انعقاد کیا، جو اس میں حاضر ہوئے، اللہ تعالیٰ سب کے جان، مال، اولاد، رزق، کاروبار میں برکتیں فرمائے۔ آمین آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ نعرہ